बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपने रेगुलर वीलॉग पे आने से पहले दो छोटी छोटी खबरें ले लें। पहली खबर ये है कि अनवर मकसूद साहब के बारे में कहा जा रहा है कि उनको अगवा कर लिया गया है। बहरहाल इस बात की उनकी बेगम ने तरदीद की है। बड़ा अच्छा है, उन्होंने कहा है कि वो अपने घर में मौजूद हैं और पेंटिंग कर रहे हैं। उन्होंने नेवी के बारे में एक फ़िक्रा कहा था, थोड़ा सा नामुनासिब था फ़िक्रा, लेकिन आप जानते हैं वो इस किस्म की बातें करते रहते हैं। बहरहाल वो खैरियत से हैं। सोशल मीडिया पे जो चलने वाली खबरें हैं उनमें कोई सदाकत नहीं। दूसरा, मुबैना तौर पे रॉयटर्स ने भी इसकी तस्दीक की है कि बशारुल असद ये शाम से फरार हो गए हैं। ये 40 साल इक़्तिदार था, बल्कि इससे भी पहले। मेरे मोहतरम व्यूअर्स जानते होंगे कि बशारुल असद से पहले इसका जो बाप था हाफिजुल असद, वो सदर था। फिर उसके बाद बशारुल असद, वैसे भी आपको पता है कि शाम की सरजमीन उमवियों की वजह से मशहूर है। तो ये कहा जा रहा है कि दमिश्क पे कब्ज़ा हो गया है, शाम पे भी कब्ज़ा हो गया है और बशारुल असद किसी नामालूम मंजिल की जानिब जहाज़ में बैठ के रवाना हो गया है। बहरहाल ये कोई ज़्यादा खुश होने वाली बात नहीं है। ठीक है, बशारुल असद की पॉलिसियाँ ये वो, लेकिन ये ग्रेटर इसराइल का प्लान है जो बड़ी तेज़ी से कामयाब हो रहा है। यानी उधर आप लबनान देख लें, उधर गज़ा देख लें, आप इधर शाम देख लें, और ख़ासकर वो गोलान की पहाड़ियाँ, शायद मेरे व्यूअर्स जानते हो, वो बड़ा अहम इलाका है। वो इलाका शाम का है, लेकिन उस पर कब्ज़ा जो है वो इसराइल का है। तो वो जिस तरह हमारा मकबूजा कश्मीर है, इस तरह का वो इलाका है, वहाँ इसराइली टैंक आ गए हैं। तो बहरहाल ये ग्रेटर गेम है। बशारुल असद, असल में प्रॉब्लम क्या है, यानी ये जो मुसलमान हुक्मरान हैं इनकी क्या प्रॉब्लम है? इनकी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे शख्सी हुकूमतें कायम हैं। ये अवाम से जो है ना वो कटे हुए हैं। ये सिर्फ अपनी मनमौजी में लगे रहते हैं। जब इस तरह इनका हाल होता है, पीछे लोग जश्न मनाते हैं। आप हसीना वाजिद को देख लें, अभी आप बशारुल असद को देख लें। यानी ये जब पाकिस्तान में अनकरीब आप देखेंगे, ये लोगों से कटे हुए होते हैं। ये वो लोग होते हैं कि अगर इनको रोटी नहीं मिलती तो ये जो है ना वो केक क्यों नहीं खाते। बहरहाल बशारुल असद के बारे में अगर कोई मज़ीद खबर आई तो मैं आपको आगाह करूँगा। फ़िलहाल सारे ज़राए तस्दीक कर रहे हैं कि वो शाम छोड़कर चले गए हैं, उनका महल भी खाली पड़ा है, और ये नहीं पता कि उनके साथ जो है वो कौन कौन गए, क्योंकि इनकी जो है ना मनकूला और गैर मनकूला बीवियाँ भी बहुत सारी होती हैं। तो बहरहाल जी, ये गया जग जीवन या जुग जीवन, यानी मैंने जग जीवन ही पढ़ा है। उसके बाद ये गया भुट्टो और ये रहा मुजीब। ये क्या स्टोरी है? चिकवाल का एक था सादत अली, पुलिस में अफसर था। वो सादत अली से सादत अली खान कैसे बना, और मिलिट्री का या एस्टेब्लिशमेंट का क्या माइंडसेट होता है जिसका हम सामना कर रहे हैं, वो कहानी आज आपको बताऊंगा। उसके बाद जनरल फैज़ उमीद, DGI लेफ्टिनेंट जनरल साहब का, उनका हवा दिखाया जा रहा है कि जी उनको सज़ा सुनाई जाएगी 13 दिसंबर से पहले। 7 बिस्मिल्लाह सुनाए सज़ा। उसके बाद ये डी चौक नहीं, कश्मीरी जिंदाबाद। एक बार फिर कश्मीरियों ने कश्मीर को फतह कर लिया है। बहरहाल ये बहुत अच्छा होता है, अपनों के सामने हथियार डाल दिए जाए ना तो बड़ी इज्जत रह जाती है। 1971 में अगर मुजीब के सामने हथियार डाल दिए जाते, उसे इक़्तिदार दे दिया जाता, तो इंडिया के सामने हथियार न डालने पड़ते। बहरहाल हम इसकी हिमायत करते हैं। कश्मीरी जिंदाबाद, उन्होंने एक कौम होने का फिर सबूत दिया है। सबको उठा लो। नई मुहिम आई है कि जो बोलता है, जिस तरह वो शायर अहमद फराद ने कहा था कि ये बोलता है इसे उठा लो, ये नक्शे अमन पैदा करता है इसको उठा लो, ये वजूहात पूछता है इसको उठा लो। नया क्रैकडाउन शुरू हुआ है, और ख़ासकर जो नौजवान सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनको उठाया जा रहा है, और फिर इस्लाम ख़तरे में आ गया है। ये चूरन जो है काफ़ी अरसे से कि जी इस्लाम ख़तरे में है, और इसको हबीब जालिब ने जो है ना वो कहा था, खतरा है जरदारों को, गिरती हुई दीवारों को, सदियों के बीमारों को, खतरे में इस्लाम नहीं, खतरे में इस्लाम नहीं, खतरा है जरदारों को, रंग बिरंगी कारों को,
امریکہ کے یاروں کو، خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں۔ 77 سال میں بڑا مشہور چورن کہ اسلام خطرے میں ہے، اور انہی کا اسلام خطرے میں ہے۔ میں نے آپ کو ایک عرب کے بارے میں بتایا تھا کہ عرب نے کہا تھا یار کلمہ تو ہم نے بھی پڑھا ہے، لیکن آپ لوگ تو کلمہ پڑھ کے بالکل ہی باولے ہو گئے ہیں۔ اب یہ بات میں نے کیوں کہی؟ فضل الرحمان صاحب کو ذرا کس کے چابی بھری جا رہی ہے کہ جی وہ مدرسوں کا ایشو اٹھائیں۔ چکر کیا ہے کہ جو کچھ ہوا نا ڈی چوک میں، اس سے توجہ ہٹے۔ کبھی وہ لانگ مارچ کی دھمکی دیتے ہیں، آج انہوں نے دھمکی دینی تھی ہم لانگ مارچ کریں گے، ایک ان کو اپوزیشن لیڈر کے روپ میں کھڑا کرنا ہے۔ فضل الرحمان کا ٹریک ریکارڈ آپ کے سامنے ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے والد محترم مفتی محمود صاحب وہ اپوزیشن لیڈروں سے باتیں کرتے تھے نا، یہ جوان تھے موصوف، اس کو کمرے سے نکال دیتے تھے۔ تو ایک دن اپوزیشن لیڈروں نے کہا کہ یار آپ کا جوان بیٹا ہے، آپ اس کو نکال دیتے ہیں۔ تو مفتی محمود نے کتاب میں لکھا ہے کہ ان کو کہا تھا کہ یہ باہر جا کر نہ پیسے لے کے ہماری میٹنگ بتا دیتا ہے، یہ موصوف وہ ہیں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے حلیہ تبدیل کیا ہوا، اور ہمارے پختون بھائی خاص کر ہمارے بلوچی بھائی اب خیر وہ بھی سمجھ گئے ہیں، اب اتنی گھاس نہیں ڈالتے۔ بہرحال اس کو اب آگے کیا جا رہا ہے کہ ڈی چوک سے جو ہے قتل عام سے توجہ ہٹائے، لانگ مارچ، میڈیا اس کو کور کرے، میڈیا اس پہ پروگرام کرے، اس کو اپوزیشن لیڈر بنا کر جو ہے وہ پیش کرے۔ لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ پہلے کہہ گئے تھے حبیب جالب کہ خطرہ ہے زرداروں کو، خطرہ ہے زرداروں کو، گرتی ہوئی دیواروں کو، صدیوں کے بیماروں کو، خطرے میں اسلام نہیں، خطرے میں اسلام نہیں، خطرہ ہے زرداروں کو، رنگ برنگی کاروں کو، امریکہ کے یاروں کو، خطرے میں اسلام نہیں۔ بہرحال انہوں نے خطرے میں ڈال دیا اسلام کو، اور فضل الرحمان کو شابہ شابہ کیے جا رہے ہیں کہ اٹھو اور اسلام خطرے میں آ گیا ہے۔ لیکن آپ نے فوکس رکھنا ہے، گولی کیوں چلائی، سب کو اٹھا لو۔ یہ ڈی جی خان سے بہت سارے جو ہے نا وہ لڑکے اٹھائے گئے ہیں، ملتان سے اٹھائے گئے ہیں، اور پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ جو نوجوان صحافی تھے، جو نوجوان سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ تھے، وہ اپنے گھروں سے روپوش ہیں۔ سنا تھا کبھی؟ شریف بندے، پڑھے لکھے بندے اور بولنے والے بندے، یعنی شاعر احمد فرحات کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، وہ انٹرویو دے رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ میں نامعلوم مقام پہ ہوں۔ وہ جس طرح اسامہ بن لادن ہوا کرتے تھے اور ایمن الزواری ہوا کرتے تھے، نامعلوم مقام سے۔ ایک اور شیخ صاحب ہیں، شیخ آغا سرور صاحب، بہت زبردست صحافی ہیں، رپورٹنگ کرتے ہیں، گراؤنڈ سے رپورٹنگ کرتے ہیں، رسک لیتے ہیں، وہ بھی روپوش ہیں، وہ بھی اپنے گھر نہیں گئے، دھکے کھاتے پھر رہے ہیں، یعنی کبھی کہاں اپنے موبائل بند کر دیے ہیں۔ یہ جی سب کو اٹھا لو، بجائے مسئلہ حل کرنے کے۔ وہ ایک پرانی کہاوت ہے نا، یا ایک واقعہ ہے، حکایت ہے کہ ایک بکری کا نا وہ اس میں گھڑے میں سر پھنس گیا، تو وہ اب بڑی کوشش کریں وہ سر نہ نکلے، تو میرے جیسے ایک سیانے کے پاس وہ بندے آ گئے، بکری کو لے آئے کہ جی سر نہیں نکلتا۔ وہ میرے جیسے سیانے بندے نے کہا کہ سر کاٹ دو، انہوں نے بکری کا سر کاٹ دیا۔ جب سر کاٹ دیا تو اس سیانے نے کہا کہ آپ مٹکا توڑ دو، مٹی کا مٹکا ہے، انہوں نے مٹکا توڑ دیا اور سر نکال لیا۔ اور یار مسئلہ حل کرنے کے بجائے فلاں کو اٹھا لو، فلاں کو اٹھا لو، فلاں کی آواز بند کر دو۔ اب پھر کہا جا رہا ہے کہ عمران ریاض جو ہے نا وہ گرفتار ہونے والے ہیں۔ کیا کیا عمران ریاض خان بھی، بہرحال یہ بتا دے چلوں، وہ بھی روپوش ہیں، وہ بھی نامعلوم مقام سے جو ہے وہ وی لاگ کرتے ہیں۔ سنا ہے کہ کے کے کسی علاقے میں۔ سب کو اٹھا لو جی، بجائے مسئلہ حل کرنے کے یا بجائے معاملات ٹھیک کرنے کے اٹھا لو۔ فاشزم آپ کو بتایا تھا، بہرحال کئی نوجوانوں کو اٹھایا گیا ہے۔ یہ ڈی چوک نہیں، کشمیری زندہ باد۔ دوسری دفعہ انہوں نے کشمیر کو فتح کیا ہے، یہ ہوتی ہے عوام کی طاقت۔ جب پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ یا دھرنا ڈی چوک کی طرف آ رہا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ اگر 18 دن یا 16 دن یہ سروائیو کر گئے، وہ تو خیر بعد میں معاملہ الٹ ہو گیا، اس میں کارکنوں کا، نہتوں کا، معصوموں کا کوئی قصور نہیں، تو یہ نظام گھٹنے ٹیک دے گا۔
کشمیریوں نے جو احتجاج کیا، جتنے لوگ نکلے، جتنی انہوں نے کمٹمنٹ شو کی، جس طرح ٹھنڈ میں وہ باہر رہے، جس طرح وہ دریائے جہلم کے کنارے بیٹھے رہے، جس طرح انہوں نے نظام کو چیلنج کیا، اور بڑی اچھی بات ہے کہ نظام جھک گیا، صدارتی آرڈیننس واپس ہو گیا جس میں کہا گیا تھا کہ آپ جلسہ جلوس احتجاج نہیں کر سکتے۔ ادھر ہمارے ہاں جو قانون پاس ہوا ہے کہ آپ اسلام آباد میں کوئی احتجاج نہیں کر سکتے، اسلام آباد ہماری ماں کو جہیز میں ملا تھا، اسلام آباد ہمارے باپ کی جاگیر ہے، اسلام آباد ہمارے دادا نے فتح کیا تھا، ساری یہ 25 کروڑ منہ میں گھنگڑیاں ڈال کے بیٹھے رہے۔ کشمیریوں نے کہا نہیں، وہ آرڈیننس بھی واپس ہو گیا، باقی معاملات بھی طے ہو گئے اور نظام جھک گیا۔ نظام کو جھکنا چاہیے۔ ہزار دفعہ آپ کو کہہ چکا ہوں کہ ریاست کسے کہتے ہیں؟ ریاست لوگوں کو کہتے ہیں، ریاست عوام کو کہتے ہیں۔ عوام ہی نہ ہو، لوگ ہی نہ ہو تو پھر ریاست کون سی، پھر پروٹوکول کون سے، پھر چیفی کون سی، اور پھر اللہ تللے کون سے؟ لیکن یہ بات بہرحال زبردست ہے کہ اپنے لوگوں کے سامنے سرنڈر کر دیں، اپنے لوگوں کے سامنے جھک جائیں۔ ابھی میں نے کہا کہ 1971 میں اگر شیخ مجیب الرحمان کو اقتدار دے دیا جاتا، 168 میں سے 162 سیٹیں جو ہے وہ جیت لی تھیں، بھٹو اپنی ضد پہ ناڑا رہتا، یا خان بندے نہ پتر بنتا، تو یعنی مجیب کے سامنے ہتھیار ڈال دیتے۔ صاحب یہ آل انڈیا مسلم لیگ کہاں بنی تھی پتہ ہے آپ کو؟ ڈھاکہ میں 1906 میں۔ نواب وقار الملک، نواب محسن الملک، نواب سلیم اللہ خان، ڈھاکہ میں آل انڈیا مسلم لیگ بنی تھی جس نے پاکستان بنایا، اور وہاں پہ ہمیں انڈیا کے سامنے ہتھیار ڈالنے پڑے۔ اگر مجیب کے سامنے ہتھیار ڈال دیتے، عوامی لیگ کے سامنے ہتھیار ڈال دیتے، اسے اقتدار دے دیتے، 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال پتہ چل جاتا پرفارمنس کا، لیکن نہیں، ہم نے اپنوں کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے، اور ہم نے غیروں کے سامنے، کافروں کے سامنے، یعنی اسلامی ہسٹری میں اتنے بڑے ہتھیار ڈالنے کی تقریب وہ جو ہے نا، وہ مجھے کم از کم یاد نہیں ہے کہ لوگوں نے جو ہے نا بیک وقت ہتھیار ڈال دیوں، اور ایک تقریب منعقد کی گئی، اور جو ہے نا وہ کیمرے والے آئے اور فلمیں بنی، اور ریوالور جو ہے نا وہ جنرل نیازی نے حوالے کیا۔ یہ میں نے بہرحال جو ہے نا کہیں پہ یہ مناظر نہیں دیکھے، تو یہاں پہ یہ بہت اچھی بات ہوئی ہے۔ لیکن کشمیریوں کو کریڈٹ جاتا ہے، انہوں نے پاکستان کے ساتھ ملنے والے راستے بند کر دیے، انہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے محنت کی، انہوں نے جان ماری، وہ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے سسٹم کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا۔ اور جو سب سے اہم بات کی کشمیریوں نے کہ یہ ڈی چوک نہیں ہے، یہ ڈی چوک نہیں ہے جہاں پہ تم لوگ گولیاں چلاؤ، جہاں پہ تم لوگ اپنے شہریوں کو بھون ڈالو، اور چلاتا نہ کوئی گولی، وہاں چلاتا ان کو پتہ چل جاتا۔ جہاں پہ بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ جب اوپر اطلاع گئی نا کہ رینجر شہید ہو گئے ہیں تو اوپر سے حکم آیا کہ کلیئر کرو، سب کو کلیئر کرو جس طرح کرنا ہے۔ یہ بھی پتہ نہیں کیا کہ رینجرز کس طرح شہید ہوئے، رینجر کس کی گاڑی کے نیچے آئے۔ وہ پیپلز پارٹی کا ایک لیڈر ہے جس کا پوتا یا بیٹا جس کی گاڑی کے نیچے رینجرز آئے، ساری فوٹیج موجود ہے، متی اللہ جان نے ثبوت دے دیے، اس کو بہانہ بنا کے گولیاں مار دو، اور اب دبانے کے چکر میں کہ جی اب اس کو دباؤ۔ بہرحال کشمیریوں نے ان کو چیلنج کیا کہ یہ ڈی چوک نہیں ہے، تم لوگوں کا جو ہے نا ہاتھ ڈی چوک پہ کھلا تھا، یہاں پہ ذرا گولیاں چلا کے دکھاؤ، پھر آپ کو پتہ ہے جہاں پہ آگے سے عوام کھڑی ہو جائے۔ تو وہاں پہ جی کشمیریوں کو بہت بہت مبارک ہو، اور کشمیریوں نے دوسری بار اپنے حقوق لے لیے ہیں اور احتجاج کے ذریعے لیے ہیں، اور یہ بڑا اچھا ہوا ہے کہ سسٹم نے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ پاکستان کے حالات بہتر کرنے ہیں تو سسٹم کو ہتھیار ڈالنا ہوں گے، ورنہ یہ ملک جو ہے اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے۔ بار بار ڈرایا جا رہا ہے، یہ جو بھونپو بیٹھے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، اور جو غیر اعلانیہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں ٹائی کوٹ میں اور شلوار قمیض میں، جی فیض امید کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، فیض امید کو پھانسی لگنے جا رہی ہے، فیض امید کو عمر قید ہونے جا رہی ہے، تو ہو ہمیں کیا؟ آپ کا تو یہ ترک کا پتہ تھا کہ ادھر فیض امید گرفتار ہوگا، ادھر عمران خان مرغا بن جائے گا، ادھر عمران خان ہمارے پیروں میں پڑ جائے گا، ادھر عمران خان ہماری منتیں شروع کر دے گا۔ آپ نے تو اس بیس پہ فیض امید کو پکڑا، ورنہ فیض امید سے جو پہلے جرنیل تھے، آپ نے یایا کا کیا کیا، آپ نے ضیاء کا کیا کیا، آپ نے مشرف کا کیا کیا، آپ نے ایوب کا کیا کیا، جنہوں نے آئین کو جو ہے نا وہ پیروں تلے روندا، اور آئین میں لکھا ہوا ہے کہ یہ آرٹیکل 6 ہے،
आइन को तोड़ना, उनका क्या हुआ? फैज ने कौन सा जो ना सारे सितर करते हैं। फैज से पहले नदीम अंजुम ने क्या किया? हम तो कहते हैं कि फैज हमीद को फांसी दें ताकि रास्ता खुले, फिर कल को नदीम अंजुम को भी होगी। फिर जो ये अपने आइन से तजावुज कर रहे हैं ना, कभी तो यहाँ पे अवामी राज होगा। ये तो नहीं हो सकता ना। मैंने आपको 1000 दफा बताया है कि ये जो मखलूक है ना, ये अल्लाह पाक का कुंबा है और वो एक मखसूस वक्त के लिए भेड़ियों के हवाले करता है। ये खानदान सदा नहीं रहेंगे। ये जो हमें कैंसर लग चुके हैं, ये जो हमें काला जरकान लग चुके हैं, 2 खानदान और इनकी औलाद, ये सदा नहीं होंगे। कभी तो अवामी राज आएगा। हम तो कहते हैं कि फैज हमीद को दें फांसी। फैज हमीद को फांसी देंगे तो अगला जो है ना वो दरवाजा खुलेगा ना। अगले नदीम अंजुम ने थोड़ा अंत मचाया। नदीम अंजुम सारा कुछ बर्बाद करके गया बस अपने जो है ना, क्योंकि मैंने आपको बताया मौजे अमरीका में है, मौजें तमाम दुनिया की जो जिल्द है, स्किन्स हैं, वो अमेरिका में पाई जाती हैं। तमाम किस्म के लोग अमेरिका में पाए जाते हैं। तमाम किस्म के जुए अमेरिका में होते हैं। अगर आपने हराम एंजॉय करना है तो पहले नंबर पे अमेरिका है, फिर यूरोप है। तो नदीम अंजुम साहब तो कपड़े झाड़ के गए, उनका क्या पीछे थे, जो होता रहे। पेंशन उनको डॉलरों में पहुंचती रहेगी उन पर, और तकरीबन बकौल सतूर 1 अरब के करीब वो समेट के भी ले गए होंगे। और हादा मिन फजल रब्बी, उसको तो पता ही नहीं है ना, उसको तो पता ही नहीं है। तो दें फैज हमीद को फांसी। बार बार धमकियां क्या दे रहे हैं कि जी फैज हमीद को फांसी दे देंगे और फैज हमीद इमरान का नाम ले लेगा। जो कुछ आप निज़ाम के साथ कर चुके हैं ना, हर एक को हर चीज का पता है कि ये कौन चला रहा है। 77 साल से यहाँ पे कौन सा माफिया काबिज है, सिविल हुकूमत का क्या होता है, ये सारा हर किसी को पता है। और अब फैज हमीद साहब मर्जी का बयान दिलवा ले। फैज हमीद से कहें कि मैं और इमरान चांद पे गए थे, मैं और इमरान मरीख पे गए थे, और इमरान ने जो है ना ये सब आप करते रहे। आपके बस में आप लिखा लिखाया बयान आप पहले नहीं कर रहे, पहले भी आप कर रहे हैं। अब लिखा लिखाया बयान जो है ना वो दे दें। बहरहाल कहा जा रहा है जी कि बस पहले हर बात पे जो भोंपू है ना, अब जी ये हो जाएगा, अब वो हो जाएगा, कल ये हो रहा है, परसों हो रहा है। बिल्कुल है, न इनको कोई सुनता है, ना इनकी कोई सुनता है, ना इनकी कोई अहमियत है। ये जो है ना वो जो है ना आप क्या कहें कि हड हरामी, ये भड़वे, ये भड़वागिरी, ये दलाली, ये जो है ना वो स्नेह लेके जाना, पैगाम लेके जाना, खत लेके जाना, ये इनका काम है। दें फैज हमीद को फांसी, दे फैज हमीद बयान, जो मर्जी है फैज हमीद ने करना है। बहरहाल इसको फांसी देंगे ना, बड़ा अच्छा करेंगे, क्योंकि आगे भी फिर जो है ना वो खुलेगी, राह खुलेगा कि फिर दूसरों को भी लटकाने पे आसानी होगी। एक पुलिस अफसर था चकवाल का, नाम था उसका सादत अली। उसको बरतानवी हुकूमत ने सादत अली खान का खिताब दिया। वो सादत अली खान क्यों बना? सुनो, वो इसलिए बना, भगत सिंह का आपने नाम सुना होगा, फ्रीडम फाइटर, हर कोई इज्जत करता है, फिल्म भी मौजूद है। भगत सिंह और उसके 2 साथियों को जो है ना फांसी दी गई, तो उनकी लाशें छुपानी थी। डी चौक याद रखें, उसामा बिन लादेन भी। तो उन्होंने सादत अली ने कहा कि जी मेरे जिम्मे लगाएं, और किताबों में लिखा है कि पंजाब की हिस्ट्री में पहली दफा इस शख्स ने, सादत अली ने, भगत सिंह और उसके 2 साथी जो हुर्रियत पसंद थे, गोरों के खिलाफ लड़ रहे थे, उनकी लाशों को गैब किया था और मुबैना तौर पे दरिया सतलुज में बहाया था, यानी सादत अली। अब वो सादत अली कौन था? फिर इस खिदमत पे वो, यानी अगर वो कहते थे गोरे अगर डेड बॉडीज हवाले करते हैं ना तो इनकलाब और ज्यादा आग पकड़ जाएगा। भगत सिंह की लाश दे के शादियों की, लिहाजा डेड बॉडीज ना गैब करनी है। सादत अली ने डेड बॉडीज गैब की, सुतलज में बहाई। बहरहाल गोरे बड़े खुश हुए, मामला दब गया और उसको खिताब मिला खान का, सादत अली खान। वो सादत अली खान कौन था जी? वो था याया खान का बेटा। उसका बेटा पैदा हुआ, उसने नाम रखा आगा मोहम्मद याया खान, ये उसने नाम रखा बेटे का। आगे आपको पता है चीफ और ये और वो और सारा कुछ। ये वो हमारी पंजाबी कहते हैं जिद जाए समून उज जाए जम्मून, ये हमारी जुबान में कहते हैं। बहरहाल इसका बाप ये सादत अली खान था। 6 दिसंबर 15 को हमने हथियार डालने हैं। ब्रिगेडियर मुआज खान ये रावी हैं।
15 को हमने हथियार डालने हैं, 6 दिसंबर का दिन है, ऑपरेशन जो है वो जोरों पे है। ब्रिगेडियर साहब कहते हैं कि मैं गया तो बिल्कुल टुन प्रोग्राम, यानी ऐसी पार्टी चल रही थी, सारे जर्नैल औरतें उछाल रहे थे, उधर से कैच करते, उधर स्लिप में कैच करते, उधर गली में कैच करते, नीम बरना औरतें। और उस वक्त जो है वो याया खान ने सिगरेट लगाया और सिगरेट जो है ना वो बड़े बड़े गुब्बारे वहां पे, चूंकि पार्टी हो रही थी तो वहां पे बड़े बड़े गुब्बारे फुलाए गए थे। तो पहला सिगरेट जाके लगाया उसको, पहले गुब्बारे को, और उस गुब्बारे ने डस किया और जनरल साहब ने ये गया जगजीवन या जुगजीवन। अब जगजीवन कौन था? ये उस वक्त इंडिया का वजीर दिफा था जो जंग कंट्रोल कर रहा था, क्योंकि वहां तो फौज का बॉस वजीर दिफा होता है, ख्वाजा आसिफ की तरह नहीं होता, बॉस होता है फौज का। ये गया जी जगजीवन, डज। अगले गुब्बारे पे पहुंचा, कश लगा के गुब्बारे को सिगरेट लगाई, डज। ये गया भुट्टो, ठीक है जी। अगले गुब्बारे पे पहुंचा, कश लगाया, गुब्बारे को लगाया, डज। और ये गया मुजीब। ये माइंड सेट है, ये माइंड सेट है शुरू से। ये कौन है? भुट्टो ने ज्यादा सीटें ली, कम सीटें ली, 86 सीटें, कितना वोट पड़ा होगा? मुजीबुर रहमान ने 162, 168 में से 162 सीटें ली, कितना वोट पड़ा होगा? लेकिन वो सिगरेट से ये गए और फिर गए। ये 6 दिसंबर था। अच्छा, इससे एक और आखिरी बात, अंदर से बंदा भागता हुआ आया कि फोन है, और जनरल साहब भागते हुए गए। ब्रिगेडियर साहब कहते हैं मैं भी साथ गया कि महाज से कोई फोन है, जाहिर है चीफ थे, तो नूरी थी बीजिंग से, नूर जहान। और फिर याया खान ने कि जी वो तुम आई नहीं, और से ये असल बात नहीं है। असल बात ये है कि जनरल याया ने कहा, ब्रिगेडियर मुआज खान के बकौल, कि जनरल याया ने कहा सैयों नहीं मेरा माही मेरे भाग जगावन आ गया। पूरा सुनो फोन पे, पूरा बीजिंग से, बीजिंग या टोक्यो, इन दोनों में से। अब मेरे जेहन में नहीं आ रहा। फिर बहरहाल जी नूर जहान ने उधर से सैयोनी मेरा माई मेरे बाग जगामण आ गया, मैनू हीर बनामण आ, पूरा गाना 6 दिसंबर 15 को हथियार डालने। चीफ ईवान सदर में सैयोनी मेरा माई मेरे बाग जगामण आ गया। ये गया भुट्टो, ये गया जगजीवन, और ये गया मुजीब। ये सादत अली खान का बेटा था। 15 को हथियार डालने थे, 6 को ये। और आखिरी बार मेरी फरमाइश पे, खतरा है जरदारों को, खतरा है जरदारों को, गिरती हुई दीवारों को, सदियों के बीमारों को। खतरे में इस्लाम नहीं, खतरे में इस्लाम नहीं, खतरा है जरदारों को, रंग बिरंगी कारों को, सदियों के बीमारों को, अमरीका के यारों को। खतरे में इस्लाम नहीं। अल्लाह पाक आपको सानिया अता फरमाए, सानिया बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।